लिस्ट मैं अपना नाम नहीं शामिल कराना चाहता। मैंने तू ना छोटे छोटे जी रहने दे भाई, हम बचते हैं इस काम से, बचते हैं ऐसे आदमी से। वो किसी दरवेश ने कहा था, जिसकी हर बात में पोशीदा हो निश्तर की चुभन, ऐसे हर साहिब एहसान से डर लगता है, बचना चाहिए। तो मालदारों के तो आप बड़े मुरीद होते हैं, कई पीर हाजरियां देते फिरते हैं, कई मौलवी दस्ते नगर होते हैं, माअज़ल्लाह। अल्लाह खुददारी और इज्जत नफ्स अता करे, आमीन तो कह दीजिए। दीनदारी के अल्लाह तौफीक अता फरमाए। तो बहुत बड़े जागीरदार थे हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के वालिद। बीबी शहबा कहती है नमाजी बनाना था खामद को। किसको? किसने? बोले, किसने नमाजी बनाना है? और बीवी को किसने बनाना है? पक्की गल ने जी। मैं काउंसलर साहब नूं मैं क्या माशाअल्लाह जित गए हो? कहंदे हाँ जी। मैं क्या कहंदे जी कोई हुक्म होवे ते मैनूं दसो। मैं क्या हुक्म है वे कि तुसी अपने हल्के दे बंदियां दी ड्यूटी लानी, केड़ा केड़ा नमाज हाजरी लानी है, केड़ा केड़ा नमाज पढ़ना होंदा है ते केड़ा केड़ा नहीं होंदा। कहने लगे बड़े सियाणे निकले हो, पहला मैनूं ही वसीते वाड़ छड़िया जी। मैं जाऊंगा तो दूजियां दी हाजरी लाऊंगा ना। तो खामद नमाजी बनाएगा बीवी को तो उससे पहले खुद बनेगा तो बनाएगा ना जी। जी तो अगर खामद कह दे तू पढ़िया कर, मेरे पीछे ना लगी तो कितनी जिन्नी को तू पढ़नी उन्नी मैं पढ़नी है ना। तो मैं एक दोस्त को कह रहा था, मैं कह रहा था बच्चे वो काम नहीं करते जो आप कहते हैं। और मैंने जुमे में भी कहा था बच्चे वो करते हैं जो हमारा अमल देख के बच्चे चलते हैं, सिर्फ बात पे अमल नहीं करते। बीबी रास्ती कहती है मैंने ठान ली कि मैंने इस जगीरदार को, वडेरे को, इस मोटे बड़े चौधरी को मैंने नमाजी बनाना और बना के दिखाना है नमाजी। बीबी साहबा कहती हैं कि वो जिस खातून की भी बारी होती थी, 4 बीवियां होती थी, वो उसका हक अदा करते तो बाद में अपनी ख्वाबगाह में जाके आराम करते। उनका जो खादिम था मुलाजिम, वो रात को दूध का प्याला उन्हें देने जाता था, सोने से पहले उनके पास दूध का प्याला पहुंचता था। तो बीबी साहबा कहती है मैंने रात को मुलाजिम से कहा दूध देने तू नहीं जाएगा मैं जाऊंगी। तो मैं आधी रात को दूध का प्याला लेके हाजिर हुई। तू कैसे आई? मैंने कहा बीबी हूं, आ गई हूं, तो अब मेहरबानी करें। मैंने कहा अगर इजाजत दें तो आपके पैर ना दबा दूं। चल दबा दे। बीबी कहती हैं पैर दबाते दबाते मैंने कहा अगर इजाजत दें तो सुबह नमाज के लिए जगा दूं। ये नमाज की तबलीग हो रही है। तो बाबा जी पता क्या कहते हैं हजरत बाज़ैद? कहने लगे तू मुझे जानती नहीं, खबरदार मुझे तबलीग करने की कोशिश की। इस घर में रहना है तो सांस ऊंचा ना लेना। पता है तू किसके साथ भी आई? खबरदार। कहते मैं चुप करके आ गई। अगले दिन फिर दूध लेके पहुंच गई तो उन्होंने आंख खोल के देखा मेरी तरफ, फिर आ गई है। मैंने कहा मेरे खामंद है, मेरे सर के ताज है, पैर दबा दूं? कहा दबा दो। कहते मैंने 10 मिनट पैर दबाए तो मैंने कहा अगर जान की अमान पाऊं तो फजर में जगा दूं। मैंने जलाल फरमाया। कहने लगे तुझे कहा था ना कि मुझे किसी का मशवरा कबूल नहीं, तू कौन होती है मुझे बात करने वाली, चल दौड़ जा। बीबी साहब कहती है मैं 10 दिन जाती रही। कितने दिन? उन्होंने सख्ती भी की, बुरा भला भी कहा, और कई दिन ये भी कहा कि कल आई तो फिर याद रखना। कहती है 10वें दिन मैं गई तो हजरत बाज़ैद कहते हैं मेरे दिल में ख्याल आया ये जान छोड़ने वाली नहीं, ये बाज नहीं आएगी। और चलो है भी तो मेरी बीवी, गलत बात भी कोई नहीं कर रही, कह भी नमाज कर रही है। कहने लगे अगर मैं सवेरे उठ जाऊं तो फिर दोबारा तो नहीं आएगी, तू दोबारा तो नहीं आएगी। ये देखे मियां बीवी का आपस में रिश्ता। सवेरे अगर मैं उठ जाऊं नमाज के लिए तेरे कहने पे तो मेरी जान छोड़ देगी तू? बीबी साहबा कहने लगी मैं दोबारा नहीं आऊंगी, आप मेहरबानी करें सवेरे उठ जाए। कहने लगे चल तू मेरी बीवी है, एक बार मान लेता हूं तेरी बात, सवेरे जगा देना। बीबी रास्ती कहती है मैं पहले सो के उठा करती थी, वो रात मैं सोई नहीं। कहती मैं सारी रात रो के गुजार दी, सारी रात, और बेदार रह के गुजार दी। सवेरे फजर के वक़्त पानी गर्म किया, बगल में मुसल्ला लिया, खामद को बेदार किया, वुज़ू कराया, और कहती हैं जब वो अल्लाह अकबर कह के सुन्नतों की नीयत बांधी तो मेरे इस तरह आंसू गिरे जैसे सैलाब आता है और दरिया का बंद टूटता है। और मैंने रो के कहा मौला मेरे इख्तियार में यहीं तक था, मैं मुसल्ले पे खड़ा कर सकती हूँ, मैं दिल तो नहीं ना बदल सकती, वो तेरे कब्जे में है। मुकल्लिबुल कुलूब है, फजल कर इसका दिल बदल दे। फरमाती है मैं रोती रही, 2 रकते पढ़ के मेरी तरफ देखा तो फर्जों की नीयत बांध ली,
اور 2 فرض پڑھ کے پھر میری طرف دیکھا, کہنے لگے خبردار سویرے جگانے آئی تو. میں نے کہا جی نہیں جگاتی. میری طرف دیکھ کے کہنے لگے تو نہیں جگائے گی آج کے بعد میں تجھے نماز کے لیے جگایا کروں گا, میں تجھے جگاؤں گا. آپ فرمانے لگی وہ نمازی بن گئے, میں پہلے ہی نمازی تھی. جب ان 2 نمازیوں کا ملاپ ہوا تو اللہ نے سلطان باہو جیسا بیٹا عطا فرمایا, سلطان باہو جیسا بیٹا عطا فرمایا. میرے بھائی, میاں بیوی ایک دوسرے کو دیندار بنائیں گے, ایک دوسرے کو نمازی بنائیں گے, وہ ایک دوسرے پہ. اور کس طرح کا بڑا مشکل ہوتا ہے بیوی اپنے خاوند کی تعریف کرے, مشکل ہوتی ہے. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی زوجہ, ان کا طریقہ یہ تھا کہ وہ اتنی شناسہ ہو گئی تھی, اعلیٰ حضرت لکھتے تھے تو وہ واقف ہو گئی تھی. وہ کتاب کا اعلیٰ حضرت فرماتے تو وہی کتاب اٹھا کے زوجہ لاتی. اس زمانے میں قلم بنتے تھے اپنے ہاتھوں سے, لوگ چھری لے کے اس کے ساتھ قلم بنایا کرتے تھے. تو قلم بنا کے سیاہی رکھتی, کاغذ کئی دفعہ ڈانٹ دیتے, اعلیٰ حضرت کئی دفعہ ڈانٹ دیتے, لیکن اماں جی سنتی. وقت وصال آیا تو ایک دن فرمانے لگے حامد رضا کی ماں, تو نے ساری زندگی مانگا کچھ نہیں, تو نے میری بڑی نوکری کی, میرے دین کے کاموں میں سب سے بڑی مددگار تو تھی, چل کچھ چیز مانگ لے. جب دین کے رشتے ہوتے ہیں تو پھر معاملے بھی دینداری کے طے ہوتے ہیں. کچھ مانگ لے, بڑا کچھ مانگ لیتی ہیں نا بیویاں, بڑا کچھ. اعلیٰ حضرت کی زوجہ کیا کہتی ہیں میں نے آپ کو صبح و شام دیکھا ہے, میں نے آپ کے دکھ سکھ دیکھے, خوشی غمی میں آپ کا رویہ دیکھا ہے, میں نے آپ کو ہمیشہ دیندار اور پرہیزگار پایا ہے. اگر مجھے کچھ دینا ہے تو ہاتھ اٹھا کے میری بخشش کی دعا کر دیں, اور اگر صبح قیامت مجھے ضرورت پڑی تو میری سفارش کر دیں گے. اعلیٰ حضرت رو پڑے, یہ دینداری کے رشتے, رو پڑے. فرمانے لگے تیرے ساتھ وعدہ ہے, مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے احمد رضا جب جنت میں جائیں گے تو تجھے ساتھ لے کے جنت میں جائیں گے, ساتھ لے کے جائیں گے. تو بھائی دینداری بنائے. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, وہ تمہارا لباس ہے اور ان کا لباس ہو. رمضان شریف آ رہا ہے, ارادہ کر لیں کہ تراویحیں ساری جماعت کے ساتھ پڑھنی ہے, پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی. نوجوانوں سے میری گزارش ہے, جوان بچوں سے, ضروری کوئی مذہبی چیز آپ نے دیکھنی ہو, سننی سنانی ہو تو ٹھیک ہے, ورنہ رمضان میں موبائل استعمال نہ کریں, مہربانی فرمائیں. ارادہ کریں. اگر کبھی مجبوری بن جائے نا تو ہسپتالوں میں بھی 2-2 گھنٹے بندے کو ایک ٹانگ پہ کھڑے ہونے پڑ جاتا ہے. پاسپورٹ کے دفتر لوگ کھڑے رہتے ہیں, شناختی کارڈ کے دفتر کھڑے رہتے ہیں. ارادہ کرو قرآن پاک سننے کا, اور مسجد میں حاضر ہو کے با جماعت 20 تراویحیں پوری پڑھو, اور عشاء سے پہلے آؤ, سنتیں ادا کر کے مسجد میں نماز پڑھو. روزہ کوئی شیطانی وسوسہ قریب نہ آنے دو. روزے رکھنے ہیں اور انشاءاللہ رکھنے ہیں, پورے رکھنے. مزدور آدمی جو مزدور ہے وہ کہتا ہے میں مزدور ہوں, میں کیسے رکھوں؟ او خدا کے بندے, رب تعالیٰ نے تیرے اوپر فرض کیے ہیں. وہ کہتا ہے میں وہ چیز فرض کرتا ہی نہیں جو تو اٹھا نہ سکے. اس کو پتا تھا ہم رکھ لیں گے تبھی فرض کیے نا. اور مزدور کو تو اللہ اجر بھی زیادہ عطا کرتا ہے, کسی وسوسے پہ نہ لگے. اور قرآن, یہ 2 باتیں ہو گئی, روزہ اور تراویح. اور تیسرا, دن کے 2 حصے کریں, جو وقت بچ جائے اس کے 2 حصے کریں. آدھے حصے میں قرآن پاک پڑھنا ہے اور آدھے حصے میں درود و سلام پڑھنا ہے. یہ وظیفے پکے کر لیں. اور جو لوگ غریبوں کی مدد کرتے ہیں, مسکینوں کی, یتیموں کی, ان سے میری گزارش ہے کہ وہ مہربانی کریں تو 1 رمضان کو لوگوں کے ساتھ تعاون کریں. کس تاریخ کو جی؟ بولے قاری صاحب نے سوٹ کدن دین دے ہو جی, تاکہ کوئی درزی سی کے نہ دے وے. ایک ادھر پان آنا لے وے سوٹ, مولوی بھی نواں, یہ ساڈا مولوی یہ تے پرانے دی چنگا لگتا ہے. اور پہلے دے میاں یہ کام بھی پہلے کریں تاکہ وہ سلا لیں اور سلا کے پہن لیں. میری باتوں کی سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو؟ غریب کے ساتھ, مسکین کے ساتھ, جس کے ساتھ بھی کوئی تعاون کرنا ہے وہ پہلے کریں. پہلے اپنے بچوں کو کپڑے بعد میں, اور غریبوں کے بچوں کو پہلے, تاکہ وہ شریک ہو, رمضان میں شریک ہو. کسی کو سودا پہلے دیں. جو پہلے کرنے کے کام ہیں ان کو پہلے کریں, مہربانی فرمائیں. رمضان کی نیت کریں, ارادہ کریں, اپنے اندر ذوق پیدا کریں. میں نے اپنے دوستوں کو کل سبق دیا ہے کہ کام مجبوری سے بھی ہو جاتا ہے اور شوق سے بھی, لیکن مجبوری سے کرنے سے مزہ نہیں آتا. شوق سے کریں تو
مزہ ہی آ جاتا ہے، مزہ نہیں، مزہ ہی آ جاتا ہے۔ تو کام کریں گے، لطف آئے گا آپ کو روزے رکھنے کا، عبادت کرنے کا، لیکن لطف کے ساتھ کریں۔